पुरनूर मुतबरक सादतें रहमतें सहरी की बरकतें रहमान का इनाम शुरू हुआ माह रमज़ान। चेयरमैन मरकजी रोते हलाल कमेटी ने माह मुक़द्दस का चांद नजर आने का ऐलान किया। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद का कहना था कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से चांद नजर आने की शहादतें मौसूल हुई। कराची में जोनल कमेटी का इजलास हाफिज मोहम्मद सल्फी की ज़ेर सदारत हुआ। जोनल कमेटी के मेंबरान ने मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की। सिटी न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से नाजरीन को रमज़ान मुबारक। की रहमतों के सदके या अल्लाह हम मुसलमानों पर अपना करम और फजल फरमा। या अल्लाह मेरे मुल्क के पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, यहाँ बसने वालों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह मेरे मुल्क को इस्तकामत नसीब फरमा। या अल्लाह जो इंतशार की कैफियत है या अल्लाह इससे हमें निजात अता फरमा। या अल्लाह फ़लस्तीन के गयूर मुसलमानों की मदद फरमा। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रा व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। कराची में चांद नजर आते ही शहरियों ने कमर कस ली। मुख्तलिफ बाजारों में शहरियों का रश लगा रहा। डिपार्टमेंटल स्टोर्स में भी डेरे डाल दिए। शहर की मुख्तलिफ शाहराहों पर ट्रैफिक भी जाम रहा। शहरियों का अशिया खुरनोश महंगी मिलने का शिकवा। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी और आटे की किल्लत। शहरी परेशान, कहते हैं कि बाजार से महंगी चीनी नहीं खरीद सकते, आटा भी नहीं मिल रहा। अशिया की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा। BISP और आम सारिफ की तफरीक खत्म करने की अपील। महंगी मतलब जो रेट दे रहे हैं उस रेट में मिल रहा है, सब्सिडी की तरफ से नहीं मिल रहा हमारे को। मगर बाहर तो बहुत ज़्यादा हैवी रेट होते हैं ना, तो हम गरीब आदमी हैं। अब घर का हमारी कोई सैलरी इतनी तो है नहीं है, तो यहाँ आम आदमी मिलना चाहिए ना। अब जो चीज़ें हैं वो मिल रही हैं हमारे को, लेकिन आम आदमी को तो नहीं है ना, कार्ड वालों को। महंगी खजूर ने दुकानदारों और शहरियों को परेशान कर दिया। खजूर मार्केट में शहरी खरीदारी में मसरूफ। सार्फिन का खजूरें महंगी होने का शिकवा, कीमतें कम करने का मुतालबा। खजूर फरोश कहते हैं कि खजूर की दरामदाद मुतासिर हो, ईरानी खजूर ज्यादा फरोख्त होती है। नाजायज मुनाफाखोरों के गिर्द घेरा तंग। मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ। 5 रोज में मजमूई तौर पर 42 लाख रुपए से जायद जुर्माना। शहर में 163 गिरां फरोशों को 6,46,000 रुपए जुर्माना किया गया। जिला जुनूबी, शर्की, गरबी, वस्ती, मलीर, कोरंगी और किमाड़ी में कार्रवाइयाँ की गई। सलीम राजपूत शहरियों को सस्ती अशिया की दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म। रमज़ानुल मुबारक में सरकारी और निजी इदारों के औकात कार तब्दील। स्कूल सुबह 8:30 से 12 बजे तक खुलेंगे। शाम में तदरीसी औकात कार 2:30 से 5 बजे तक होंगे। बैंक पीर से जुमेरात सुबह 9 से 2 बजे तक खुले रहेंगे। जुमे को बैंक 8:30 से 1 बजे तक आवाम को सर्विस फराहम करेंगे। स्टॉक मार्केट माह मुक़द्दस में 9:17 पर खुलेगी। पीर से जुमेरात स्टॉक मार्केट 1:30 बजे बंद होगी। रमज़ानुल मुबारक में जुमे को स्टॉक मार्केट 12:30 पर बंद हो जाएगी। पुराने रेट पर BRT मंसूबा मुकम्मल नहीं हो सकता। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने खबरदार कर दिया। मेयर कराची कहते हैं कि जब मंसूबे का टेंडर मंजूर किया गया, डॉलर 150 का था। डॉलर की कीमत दुगनी होने से दुश्वारी का सामना है। मसला हल करने के लिए वफाकी हुकूमत को दरख्वास्त दी है। जैसे ही मंजूरी हो जाएगी, काम का आगाज हो जाएगा। मेयर कराची अवाम को सेहत की बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए कोशां। अब्बासी शहीद अस्पताल में नौ तामीर शुदा गायनी वार्ड का इफ्तिताह। ICU और नर्सरी का भी इफ्तिताह किया। मुर्तज़ा वहाब बोले, अब्बासी शहीद अस्पताल को अपग्रेड कर रहे हैं। सरकारी अस्पताल गरीब और मुतवस्सित तबके की आखिरी उम्मीद होते हैं। इंसानियत की खिदमत भी इबादत है। हमारा टारगेट है कि इस अस्पताल की ग्लोरी को, इस अस्पताल का जो स्टेटस था उसको इंशाल्लाह उसी तरीके से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सरबराही में हम रिवाइव करेंगे, रिस्टोर करेंगे, ताकि लोगों की खिदमत इंशाल्लाह ऐसी काम जारी रहेंगे। लोगों के दिलों से ये नारा निकलेगा इंशाल्लाह। इस उम्मीद के साथ कि आने वाला वक्त इस अस्पताल के लिए,
اس ہسپتال کے عملے کے لیے، اسپتال میں آنے والے پیشنٹس کے لیے انشاءاللہ مزید بہتر ہوگا، اس امید کے ساتھ کہ کراچی شہر کے اندر، ہمارے صوبہ سندھ کے اندر، پیارے پاکستان کے اندر انشاءاللہ بہتری کا سفر اسی طریقے سے جاری و ساری رہے گا۔ گورنر ہاؤس میں آئی ٹی گیٹ اور 3 کلومیٹر سڑک کا افتتاح۔ کامران ٹیسوری کا کہنا تھا کہ 17 ماہ میں گورنر ہاؤس میں آئی ٹی یونیورسٹی قائم کر دی۔ ماہ رمضان میں سحر و افطار کا خصوصی اہتمام ہوگا۔ عوامی شکایات سننے اور راشن تقسیم کرنے کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ 28 سال بعد 9ویں سے 12ویں جماعت کے نئے مضامین متعارف۔ قومی نصابی کونسل نے نئے مضامین متعارف کرائے۔ ٹیکنیکل ایجوکیشن کے 10، اضافی تکنیکی مضامین کے 14 اور اختیاری کے 38 مضامین اپ گریڈ۔ میڈیکل ٹیکنالوجی، فیشن ڈیزائننگ، ڈریس میکنگ متعارف۔ ڈائریکٹر قومی نصابی کونسل کا کہنا ہے عالمی زبانوں کو بطور مضامین شامل کیا جا رہا ہے۔ چینی، فرانسیسی، فارسی اور عربی زبان بطور مضمون شامل ہے۔ انٹرمیڈیٹ سال اول کے خراب نتائج کے آفٹر شاکس این ای ڈی یونیورسٹی نے داخلہ میرٹ کم کر دیا۔ 55% مارکس دینے والے طالب علم بھی این ای ڈی میں داخلہ درخواست دینے کا اہل ہوگا۔ پہلے 60% نمبروں والے طلبہ درخواست دے سکتے تھے۔ صرف 600 طلبہ نے پری انجینئرنگ میں A1 گریڈ لیا۔ این ای ڈی یونیورسٹی میں 2000 سے زائد نشستیں کراچی بورڈ کے طلبہ کی ہیں۔ محکمہ تعلیم سندھ کی اپنے ہی بنائے رولز کی خلاف ورزی۔ اساتذہ کے 3 سال تک تبادلوں پر پابندی کے باوجود تبادلے کر دیے گئے۔ 13 اساتذہ کے رولز کے خلاف تبادلے۔ 5 پرائمری اساتذہ کا کراچی تبادلہ کر دیا گیا۔ گیس بحران سے اہلیان کراچی پریشان۔ رات ہو یا دن کسی بھی وقت گیس غائب کر دی جاتی ہے۔ نارتھ ناظم آباد، کورنگی اور اورنگی ٹاؤن کے مکین خوار، گلشن اقبال، گلستان جوہر سمیت کئی علاقوں کے مکین بھی چکرا گئے۔ گیس کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ۔ سی این جی اسٹیشنز کو گیس کی فراہمی بحال۔ گیس اور بجلی کی بڑھتی قیمتوں سے تاجر چکرا گئے۔ بلوں کی ادائیگی میں مشکلات کا سامنا۔ سابق سینئر نائب صدر کاٹی ماہین سلمان کہتی ہیں 1 سال کے دوران بجلی 230% مہنگی ہو چکی۔ گیس کی قیمت بھی 1100 روپے فی MMBTU سے بڑھا کر 2750 روپے کر دی گئی۔ انڈسٹری کو چلانے کے لیے کوئی حکمت عملی نظر نہیں آ رہی۔ چارٹرڈ آف اکانومی پر عمل بھی کرنا ہوگا۔ پورا جو ہے نا ہمارا سائیکل ڈسٹرب ہو چکا ہے۔ اب یہ حکومت آ رہی ہے، حکومت جا رہی ہے، وی ڈونٹ نو کہ کون حکومت ہے۔ چارٹر آف اکانومی کی آپ بات کرتے ہیں لیکن وہ امپلیمنٹ اب کروائیں، کیونکہ اگر اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی جی کراچی کی انڈسٹری وائنڈ اپ کر کے آپ نے پتہ نہیں کہاں بھیجنی۔ سندھ اسمبلی کا اجلاس 13 مارچ کو بلائے جانے کا فیصلہ۔ 14 مارچ کو سینٹ کی 2 نشستوں پر الیکشن ہوگا۔ پیپلز پارٹی کے اسلم ابڑو اور جام سیف اللہ دھاریجو امیدوار۔ سنی اتحاد کونسل کے نذیر اللہ اور شازیہ جعفرانی بھی امیدوار۔ 13 مارچ کو سندھ اسمبلی کو پولنگ اسٹیشن کا درجہ دیا جائے گا۔ سینٹ الیکشن صوبائی الیکشن کمشنر شریف اللہ کی نگرانی میں ہوں گے۔ سندھ کابینہ کے لیے مشاورت کا عمل جاری۔ 2 روز تک 12 سے 15 رکنی کابینہ حلف اٹھائے گی۔ ناصر حسین شاہ، شرجیل انعام میمن، عزرا فضل پیچوہو کو وزیر بنائے جانے کا امکان۔ سعید غنی، ضیاء الحسن، آغا سراج درانی، سردار محمد بخش مہر کے نام بھی زیر غور۔ مختوم فخر الزماں، نثار کوڑو، ساجد جوکیو، یوسف بلوچ اور جام مہتاب جہر کو بھی کابینہ میں شامل کیے جانے کا امکان۔